अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत गिरने लगी है और ये बड़ा वाज़े और बड़ा ताकतवर पैगाम आ गया है, या फिर अगर ये कहा जाए कि ये ऐलान कर दिया है तो गलत ना होगा। ऐसे बंदे के हाथों पैगाम भिजवाया गया है जिस पर यकीन से कहा जा सकता है कि ये बंदा उन्हीं का बंदा है, उन्हीं का पैगाम आया है। और उसके बाद इस्लामाबाद में गाड़ियां दौड़ना शुरू हो गई हैं। गाड़ी के अंदर से पीटीआई के चेयरमैन ने भी एक बयान दाग दिया है और एक पैगाम दे दिया है पीटीआई के चेयरमैन ने, जिसके बाद शहबाज हुकूमत बड़ी परेशान हो गई है क्योंकि अब इनका काउंटडाउन स्टार्ट हो चुका है। सारी सूरत हाल से आगाह करूंगा, एक एक चीज बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, ये पीटीआई के साथ मुज़ाकरात शुरू होना ही इस बात की नवीद है कि हुकूमत का आखिरी वक्त चल रहा है, हुकूमत का खात्मा करीब है। क्योंकि नून लीग वाले खुद कह चुके हैं, राना सनाउल्लाह साहब खुद कह चुके हैं कि भाई पीटीआई के खात्मे ही हमारी बका है और ये बाहर आ गए तो हम अंदर चले जाएंगे। राना सनाउल्लाह साहब सीधी सीधी ये बात कह चुके हैं कि भाई इमरान खान को बाहर निकालने का मतलब ये है कि फिर हम जेलों में जाएंगे, यानी वो बाहर आएगा तो हम जेलों में जाएंगे, हमारी हुकूमत चली जाएगी। तो अब ऐसा होने जा रहा है क्योंकि पैगाम जो आया है वो ऐसा पैगाम आया है बड़े ताकतवर हलकों की जानिब से। यानी कि एक एंकर है कामरान शाहिद दुनिया न्यूज पर बैठे हैं और दुनिया न्यूज पर उनको किसने बिठाया है, कैसे बिठाया है, ये मेरे ख्याल में मुझे बताने की जरूरत नहीं है। वो किसकी जुबान बोलते हैं ये भी आपको बताने की जरूरत नहीं है। वो उन बंदों का इंटरव्यू करते हैं जिनको फरिश्ते भी नहीं ढूंढ पाते, वो बंदे कामरान शाहिद के घर पहुंच जाते हैं। कौन छोड़ के जाता है ये भी सबको पता है। कामरान शाहिद ने पहले एक बात कही थी, वो 100% सच साबित हुई थी। अब फिर उन्होंने एक बात कर दी है, अब उन्होंने बात की है शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत गिरने की, ये बताऊंगा। लेकिन ये पहले मैं आपको बता दूं एक रेफरेंस के तौर पर, कामरान शाहिद ने कहा था बुशरा बेगम जब जेल से रिहा होने वाली थी तो उनकी जमानत हुई थी, कामरान शाहिद ने कहा था कि जमानत हो जाएगी लेकिन रिहा आज नहीं होगी, रिहा कल होगी और फिर रिहाई के बाद वो एक्टिव होंगी सियासत में, वो जलसे जुलूस ये वो करेंगी, पीटीआई को लीड करेंगी। फिर हमने देखा एक महीने बाद बिलाखिर वो सच साबित हुआ जो कामरान शाहिद ने कहा था, बुशरा बेगम वो सारे जलसे जुलूस करती नजर आई। तो इसके पीछे भी कोई ना कोई वजह थी, तब मैंने वीलॉग्स किए, तब मैंने आपको बताया। अब कामरान शाहिद साहब ने जो कहा है वो मैं आपको बता देता हूं। महर बुखारी साहिबा हैं, दुनिया न्यूज पर ही प्रोग्राम करती हैं और काशिफ अब्बासी के साथ वो प्रोग्राम कर रही थी। तो वहां पर उन्होंने काशिफ अब्बासी साहब से ये सवाल किया, काशिफ अब्बासी साहब से उन्होंने ये सवाल किया कि इमरान खान साहब के बारे में। इमरान खान साहब हुकूमत को कहते हैं ये कठपुतली है, शहबाज शरीफ साहब को अर्दली करार दे दिया। अब अर्दली की डेफिनेशन तहरीक इंसाफ वाले बड़े खोल के बता चुके हैं अर्दली क्या होता है। शहबाज शरीफ साहब को अर्दली करार दे दिया, ये कहा कि शौकत अजीज जो कि मुशर्रफ के दौर में वजीर आजम थे, शौकत अजीज इससे ज्यादा ताकतवर वजीर आजम थे। फिर कहा कि ये सिस्टम जो है ये नाजायज सिस्टम है, ये नातवा टोला है जो हुकूमत में है। और इमरान खान साहब ने कहा कि ये हुकूमत के नाम पर धब्बा है। तो मैं बुखारी साहिबा का बेसिकली सवाल ये था कि एक तरफ इमरान खान साहब इनको ये सब कहते हैं और फिर दूसरी तरफ इनके साथ भी बैठे हैं, यानी कि इनके साथ मुज़ाकरात भी कर रहे हैं और इनको जलील भी कर रहे हैं। जिस पर कामरान शाहिद साहब ने कहा कि जी देखें, अब पीटीआई पर जो केसेस बनाए गए और फिर जो केसेस चलते हैं, वो कहते हैं कि हमने इलेक्शन से पहले सिनेरियो देखा कि कितनी तेज रफ्तारी से केसेस के फैसले हुए हैं, उनके ट्रायल किस तरह से हुए हैं पीटीआई के खिलाफ और किस तरह से सजाएं सुनाई गई और उन केसेस को इस्तेमाल किया गया जो सारे उड़ गए। वो कहते हैं इलेक्शन के बाद और अब सबसे बड़ा केस जो इस हुकूमत के पास था जिसको कैश करवा सकती थी और सबसे बड़ा केस इमरान खान के खिलाफ था, वो 190 मिलियन पाउंड का था। और फिर जब उसका फैसला
محفوظ کیا گیا ہے, اس کی ہیرنگ ہوئی ہے, کس طرح سے لمبی لمبی عدالتیں لگا کے وہ جناب یوں منٹوں میں اس کا فیصلہ کیا گیا اور فیصلہ محفوظ کر لیا گیا. اب پی ٹی آئی والے زور دے رہے ہیں کہ وہ فیصلہ سناؤ, لیکن وہ فیصلہ سنایا نہیں جا رہا اور وہ فیصلہ مسلسل ڈیلے ہو رہا ہے. 2 سے 3 بار یہ فیصلہ ڈیلے ہو چکا ہے اور کامران شاہد نے کہا کہ مجھے کوئی آر نہیں ہے, کوئی شک نہیں ہے اس میں کہ اس فیصلے کے پیچھے بھی مذاکرات ہیں, یعنی کہ یہ ڈیل کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے. اور جو اگلی اس نے بات کی ہے وہ بات بڑی معنی خیز ہے. کامران شاہد نے کہا ہے کہ ان کی یعنی شہباز شریف صاحب کی حکومت جو اس وقت صورتحال بنی ہوئی ہے کسی بھی وقت گر سکتی ہے. شہباز شریف صاحب کی حکومت کسی بھی وقت گر سکتی ہے. ساتھ میں انہوں نے کہا کہ میرے پاس خبر نہیں ہے, یہ میرا تجزیہ ہے. لاسٹ ٹائم بشرا بیگم والی جب خبر دی تھی تو انہوں نے کہا تھا یہ میرا تجزیہ ہے. تجزیے کے نام پر جو ادھر سے خبر ملتی ہے وہ خبر پھینک دیتے ہیں مارکیٹ میں. لہٰذا مارکیٹ میں یہ خبر ٹی وی پر بیٹھ کر کامران شاہد نے پھینک دی ہے کہ یہ حکومت کسی بھی وقت گر سکتی ہے. کامران شاہد کہتے ہیں گر سکتی ہے تو واقعہ ہی گر سکتی ہے, یعنی یہ گرنے والی ہے, یہ کسی بھی وقت یہ حکومت گر جائے گی. اور اس بات کا ادراک حکومت کو بھی ہے, نون لیگ کو بھی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا رانا ثناء اللہ صاحب کی باڈی لینگویج, وہ ایک روز پہلے وہ فرما رہے تھے, کہتے کہ بھائی پی ٹی آئی ہمیں اپنے مطالبات ریٹن میں نہیں دے رہی, پی ٹی آئی جیسے کہے گی جو کہے گی ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. ادھر سے عطا تارڑ صاحب جو کہتے تھے پی ٹی آئی دہشت گرد جماعت ہے اور پی ٹی آئی کو ہم بین کرنے لگے ہیں, آج عطا تارڑ صاحب فرما رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ مثبت مذاکرات جاری ہیں, چل رہے ہیں. وہ نون لیگ جو پی ٹی آئی کو دہشت گرد انتشاری ٹولہ کہتی تھی, جو کہتے تھے کہ عمران خان کو ملٹری کے حوالے کرنے لگے ہیں, عمران خان کا ملٹری ٹرائل ہوگا, وہ اب مرے جا رہے ہیں عمران خان کی رہائی کے لیے اور وہ چاہتے ہیں ہمارے ذریعے عمران خان صاحب رہا ہوں. لیکن عمران خان صاحب ان کے ذریعے رہا ہونا نہیں چاہتے. عمران خان صاحب نے آج بھی بجا دیا ہے اور آج عمران خان صاحب نے کیا کہا ہے, بیرسٹر گوہر نے آ کے بتایا. وہ کہتے ہیں جی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے اور عمران خان صاحب نے دونوں مطالبات تحریری طور پر حکومت کو دینے کی اجازت دی ہے اور خان صاحب نے کہا کہ مذاکرات کے لیے تیسری نشست ضرور ہونی چاہیے. خان صاحب نے کہا کہ مذاکراتی ٹیم کی ملاقات اس کے بعد نہ کروائی تو مذاکرات آگے نہیں بڑھ سکیں گے, یعنی کہ مذاکراتی ٹیم کی ملاقات اب تک نہیں ہو پا رہی. اب مسئلہ یہ ہے کہ ملاقات نہیں ہو پا رہی مذاکراتی ٹیم کی, اور پی ٹی آئی سے زیادہ اس کی پریشانی حکومت کو ہے کہ مذاکراتی ٹیم کی ملاقات نہیں ہو پا رہی. کیوں؟ حکومت کو ڈر ہے کہ اگر یہ مذاکراتی ٹیم کی ملاقات نہ ہوئی تو پی ٹی آئی مذاکرات کینسل کر دے گی. آج پھر عمران خان صاحب نے دھمکی دی ہے کہ اگر ملاقات نہ ہوئی تو کینسل ہو جائے گی, یہ مذاکرات کینسل ہو جائیں گے. اور مذاکرات کا کینسل ہونا نون لیگ کے لیے کسی موت سے کم نہیں ہے, کیونکہ ادھر سے کینسل ہوں گے, اصل مذاکرات تو چل رہے ہیں نا, اصل مذاکرات وہی ہیں, یہ دکھاوے کے مذاکرات ہیں. اگر یہ تاثر گیا کہ یہ مذاکرات کینسل ہو گئے ہیں اور ادھر سے مذاکرات کامیاب ہو بھی گئے تو پھر حکومت تو جانی ہی جانی ہے, نون لیگ کے پلے کچھ نہیں بچنا. اور آپ کو ایک بات بتا دوں, عمران خان بچہ نہیں ہے, بہت سمجھدار ہے, بہت شارپ ہے. اصل جو ڈیمانڈز ہیں عمران خان کی وہ سامنے آئی ہی نہیں. یہ 2 ڈیمانڈز تو عمران خان صاحب نے ان کے سامنے رکھی ہیں, حکومت کے سامنے. اصل جو بیک چینل ڈیمانڈ چل رہی ہے, جو ڈیل چل رہی ہے, وہ کس پر چل رہی ہے؟ وہ اس حکومت کی, اس رجیم کے خاتمے پر چل رہی ہے. اور یہی خبر شیئر کی ہے کامران شاہد نے, اور یہی وجہ ہے, یہی خبر ہے کہ پیپلز پارٹی نے آج حکومت کا ساتھ چھوڑنے کا اعلان کر دیا ہے. پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ ہم نیا اتحاد بنانے جا رہے ہیں. پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ ہم نون لیگ کے بغیر حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ پی ٹی آئی کی جانب سے ہمیں مثبت اشارے مل رہے ہیں, یعنی پی ٹی آئی ادھر اتحاد کرنے جا رہی ہے نون لیگ کے ساتھ. تو اس اور نون لیگ کو اس ساتھ ہو ہی نہ جائے, پیپلز پارٹی کے ساتھ پی ٹی آئی اتحاد کرنے جا رہی ہیں. دوست میرے مسکرا رہے ہیں, سلپ آف ٹنگ بھائی جان. ہاں, باقی یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ عمران خان صاحب, ہاں پیپلز پارٹی کے ساتھ تو بیٹھ سکتے ہیں لیکن نون لیگ کے ساتھ عمران خان صاحب کبھی نہیں بیٹھ سکتے. یہ میرے زبان پہ کیسے لفظ آ گیا,
चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए और मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।